चचा हमारे सामने बैठे हैं। चचा सलाम सुनिएगा, इंशाल्लाह ताला बहुत प्यारा सलाम पेश कर रहा हूं। सजाद सजाद बेटा इधर आ जा। चचा आप सुनिए, सलाम सुनिए। इतने भाई लोग बैठे हैं, खड़े हैं, चचा आप लोग से भी तवज्जो चाहता हूं। सलाम आए रब के प्यारे, रहमतुल आलमीन, सलाम है आमुना के लाल खत्मुल मुरसलीन, सलाम है माल के कौनों मकारों दे जजा, सलाम है सरवरे पैगंबरा सुल्तान दी। इसीलिए तो नूरे मुजस्सम, तब ये जाता मैं सलाम को बड़े दिल से पढ़ता हूं। चचा नूरे मुजस्सम सरवरे आलम प्यारा प्यारा नाम, नूर मुजस्सम सरवर आलम प्यारा प्यारा नाम, नूर मुजस्सम सरवर आलम प्यारा प्यारा नाम, जम जम वाले कौशल वाले, जम जम वाले वाले सब नबियों के इमाम, नबी जी ले लो हमारा सलाम, नबी जी ले लो हमारा सलाम, नबी जी ले लो हमारा सलाम, आप मदीने वाले ले लो हमारा सलाम, आप मदीने वाले ले लो हमारा सलाम। पहला बंद तवज्जो चाहता हूं। उंगली उठा दी सुवे फलक जब चांद भी दो हिस्सों में बटा, चांद दो हिस्सों में बटा, चांद दो हिस्सों में बटा, पाके इशारा आपका आका, पाके इशारा आपका आका, डूबा हुआ सूरज पलटा, डूबा हुआ सूरज पलटा, डूबा हुआ सूरज पलटा, पुष्ट पे चमके मोहर नबूवत, पुष्ट पे चमके मोहर नबूवत, पुष्ट
मदीने वाले ले लो हमारा सलाम, आका मदीने वाले ले लो हमारा सलाम। दूसरा बंद चचा, एक एक बात तवारीख होगी। कैसे? वक्त विलादत नूर नबी से रोशन हो गए 14 तबख, रोशन हो गए 14 तबख, रोशन हो गए 14 तबख। उड़ने लगी ईमान की खुशबू, उड़ने लगी ईमान की खुशबू, जारी हुआ कलमे का सबक, जारी हुआ कलमे का सबक, जारी हुआ कलमे का सबक। पड़ गए पुतखाने में ताले, कुफ्र हुआ नाकाम। नबी जी ले लो हमारा सलाम, नबी जी ले लो हमारा सलाम, आका मदीने वाले ले लो हमारा सलाम, आका मदीने वाले ले लो हमारा सलाम। तीसरा बंद भी सुने। वैसे तो आका को मुझे सारी दुनिया से प्यार था, यहां तक कि जानवरों से भी प्यार करते थे। हमारे नबी वो है, लेकिन चार साहबी जिनसे ज्यादा प्यार करते थे, तवज्जो चाहता हूं। चारों साहबी प्यारे मोहम्मद की आंखों के तारे हैं, क्यों आंखों के तारे हैं, के आंखों के तारे हैं। मेरे नबी कुरान है तो, मेरे नबी कुरान है तो, हसनैन कुरान के तारे हैं, हसनैन कुरान के तारे हैं, के पारे हैं। फैल गया है जिनके दमों से, फैल गया है जिनके दमों से, फैल गया है जिनके दमों से, फैल गया है जिनके दमों से दुनिया में इस्लाम। क्यों चाचा? फैल गया है जिनके दम से दुनिया में इस्लाम। नबी जी आका मदीने वाले, नबी जी ले लो हमारा सलाम, नबी जी ले लो हमारा सलाम, आका मदीने वाले ले लो हमारा सलाम, आका मदीने वाले ले लो हमारा सलाम। माशाल्लाह सरकारे दो आलम, तो ये मैं सलाम पढ़ रहा हूं, मेरे भाई ने
نذرانہ دیا اللہ کرے ان کے خزانے میں کبھی دولت کم نہ ہو. توجہ چاہتا ہوں. ایک جو بند میرا نیٹ پہ نہیں ہے وہ پیش کر رہا ہوں. جن کا وطن ہے مکہ معظم, جن کا وطن ہے مکہ معظم, مسکن شہر مدینہ ہے, مسکن شہر مدینہ ہے, مسکن شہر مدینہ ہے. ان کے کرم سے, ان کے کرم سے فیض کا سکہ, ان کے کرم سے, ان کے کرم سے فیض کا سکہ چلتا سینہ پسینہ ہے, چلتا سینہ پسینہ ہے, چلتا سینہ پسینہ ہے. ساری امت نے پایا ہے, ساری امت نے پایا ہے, ساری امت نے پایا ہے, ساری امت نے پایا ہے بخشش کا انعام, بخشش کا انعام. نبی جی آقا مدینے والے لے لو ہمارا سلام, نبی جی لے لو ہمارا سلام, آقا مدینے والے لے لو ہمارا سلام, آقا مدینے والے تار اوپر آپ کے پھنسا ہوا ہے, اس کو نکال لیجیے. ہاں آخری شیر دے رہا ہوں, تار نکال دو بھائی, لوڈر میں پھنس گیا ہے. آخری شیر دے رہا ہوں, توجہ چاہتا ہوں میں تمام حضرات کی. باعث تخلی کے کل عالم, باعث تخلی کے کل عالم, کون بتا کے رہے بر ہیں, کون بتا کے رہے بر ہیں, کون بتا کے رہے بر ہیں. عام نبی کے, عام نبی کے گود کے پالے, عام نبی کے گود کے پالے, عبداللہ کے دل بر ہیں, عبداللہ کے دل بر ہیں, بے قصور مظلوم کے نازش, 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 بن گئے بگڑے کام. نبی جی لے لو ہمارا سلام, نبی جی لے لو ہمارا سلام, آقا مدینے والے مدینے والے یا حسین السلام, یا رسول السلام, یا نبی السلام, یا حسین السلام. السلام علیکم یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. السلام علیکم. Thank you.